ईरानी हुकूमत ने मुजाहिरीन को फांसी दी तो सख्त कार्रवाई करेंगे। अमरीकी सदर का इंतबा, कहा मदद पहुंचने वाली है, ईरानी अवाम एहतजाज जारी रखे, इदारों का कंट्रोल संभालने, कातिलों और जालिमों के नाम याद रखे, जल्द उन्हें अपने जराइम की भारी कीमत चुकाना पड़ेगी। अमरीकी शहरियों और इत्तेहादियों को ईरान से निकल जाने की हिदायत, कत्लेआम बंद होने तक बातचीत से इनकार, हमलों की नौयत से मुतालिक सवाल पर वाज़ेह जवाब देने से गुरेज। ट्रंप और नेतन्याहू ईरानी अवाम के कातिल, हमारे अंदरूनी मामलात में मुदाखलत खित्ते को गैर मुस्तहकम कर देगी, अमरीकी मुफादात को भी नुकसान पहुंचेगा। ईरानी सुप्रीम लीडर के मुशीर अली लारिजानी का जवाब, वज़ीर दिफा अजीज नसीरजादा ने कहा कि सरप्राइज देने को तैयार है, जहरियत करने वालों को शदीद तकलीफ होगी, सहूलतकारी करने वाले मुल्क को भी माफ नहीं किया जाएगा। पंजाब के मैदानी इलाकों में धुंध के डेरे, मोटरवेज के मुख्तलिफ सेक्शंस ट्रैफिक के लिए बंद, परवाजों का शेड्यूल भी मुतासिर, बालाई इलाकों में यक सर्दी, गिलगित बल्तिस्तान के जिला गांछे में पारा नुक्ता इंजमात से नीचे, वाटर लाइनों में पानी जम गया, लोगों को शदीद मुश्किलात। कराची, लाहौर, इस्लामाबाद में भी ठंडी हवाएं। बरतानिया में सिख रहनुमा परमजीत सिंह की जान को भारतीय एजेंटों से खतरा, बरतानवी इंटेलिजेंस इदारों ने हिफाजती इकदामात का मशवरा दे दिया। परमजीत सिंह मकतूल हरदीप सिंह निज्जर के करीबी साथी हैं। और वेनेजुएला ने अमरीकी शहरियत रखने वाले कैदियों को रिहा करना शुरू कर दिया। 4 अफराद की रिहाई पर तर्जुमान स्टेट डिपार्टमेंट का खैर मकदम। ईरान में पुरतशद्दुद एहतजाज, अमेरिका में कायम इंसानी हुकूक के इदारे के 135 एहलकारों समेत 2000 अफराद की हलाकत का दावा। ईरानी अहदेदार ने भी बड़े पैमाने पर हलाकतों की तस्दीक कर दी। मुल्क में मोबाइल और इंटरनेट सर्विस जुज़वी बहाल, सार्फिन की सिर्फ हुकूमत की मंजूर शुदा वेबसाइट तक रसाई, बैरून मुल्क कॉल्स और SMS बदस्तूर बंद। ईरानी पुलिस चीफ का अमेरिका और इसराइली तंजीमों से वाबस्ता 279 मुजाहिरीन को गिरफ्तार करने का दावा। बरतानवी मीडिया के मुताबिक ईरानी निज़ाम शदीद दबाव में है, लेकिन ये अभी खत्म होने वाला नहीं। ट्रंप और नेतन्याहू ईरानी अवाम के कातिल, हमारे अंदरूनी मामलात में मुदाखलत खित्ते को गैर मुस्तहकम कर देगी, अमेरिका के मुफादात को भी नुकसान पहुंचेगा। ईरानी सुप्रीम लीडर के मुशीर अली लारिजानी का जवाब, वज़ीर दिफा अजीज नसीरजादा ने कहा सरप्राइजेज देने को तैयार, जारहियत करने वालों को शदीद तकलीफ होगी, दुनिया भर में अमरीकी मुफादात हमलों की जद में होंगे, सहूलतकारी करने वाले मुल्क को भी माफ़ नहीं किया जाएगा। आर्मी चीफ मेजर जनरल अमीर हातमी ने कहा हम पहले के मुकाबले में ज़्यादा मजबूत हैं। कतर का ईरान में कशीदगी में कमी के लिए कोशिशों की हिमायत का ऐलान। ईरान पर फौजी हमलों की धमकियां नाकाबिल कबूल, रूसी वजारत खारजा ने टैरिफ बढ़ाने की धमकी ब्लैकमेलिंग करार दे दी। कहा मसनूई तरीके से भड़काए गए मुजाहरे अब मांद पड़ रहे हैं, उम्मीद है हालात बतदरीज मुस्तहकम हो जाएंगे। चीनी दफ्तर खारजा का फरीकैन को अमन इस्तेहकाम के लिए इकदाम करने का मशवरा। फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया ने अपने शहरियों को फौरी ईरान छोड़ने की हिदायत कर दी। कशीदगी के बायस 150 ज़ायरीन और 131 तलबा पाकिस्तान पहुँच गए। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी 4 रोज़ा सरकारी दौरे पर बहरीन पहुंच गए। फरमानवा शाह हमद बिन ईसा अल खलीफा और वली अहद सलमान बिन हमद से मुलाकात मुतवक्के, इकनॉमिक डेवलपमेंट बोर्ड के इस्तकबालिये से भी खिताब करेंगे। पंजाब के मैदानी इलाकों में धुंध के डेरे, मोटरवेज के मुख्तलिफ सेक्शंस ट्रैफिक के लिए बंद, परवाजों का शेड्यूल भी मुतासर, बालाई इलाकों में यक सर्दी, लह में पारा -12 डिग्री तक गिर गया, स्कर्दू -10, अस्तोर -8 और कल्लात में -5 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। कराची, लाहौर, इस्लामाबाद में भी ठंडी हवाएं। गजा में मौसम का कहर, शदीद सर्दी में तूफानी हवाएं, इमारतें गिरने से 5 अफराद जान से गए, शहीद होने वालों में 2 ख़वातीन और 1 बच्ची भी शामिल, बुजुर्गों की अमवात की भी इतलात। ओलंपिक मशल का सफर जारी, बर्फपोश ढलवानों से होती हुई इटली के शिमाली इलाकों से गुजारा गया। तारीखी कस्बों और ज़रई इलाकों में स्पोर्ट्स लवर्स का वालेहाना इस्तकबाल। सुरमई ओलंपिक मुकाबले आइंदा माह 6 फरवरी से शुरू होंगे।
اور آئی ٹی کی دنیا میں دھوم مچانے والی کمپیوٹر جینیس عرفہ کریم کو بچھڑے 14 برس بیت گئے۔ پاکستانی طالبہ نے کم عمر ترین مائکروسافٹ سرٹیفائیڈ پروفیشنل کا اعزاز اپنے نام کیا تھا۔ سلام پاکستان یوتھ ایوارڈ اور پرائڈ آف پرفارمنس بھی دیا گیا۔ مرحومہ کے خواب کو حقیقت کا روپ دینا والدین کا مشن۔ کسی بھی خطرے سے نمٹنے اور سرپرائز دینے کے لیے تیار ہیں۔ جارحیت کرنے والوں کو ایرانی جواب سے شدید تکلیف ہوگی۔ وزیر دفاع عزیز نصیر زادہ کا رد عمل، کہا ٹرمپ نے حماقت کی تو دنیا بھر میں امریکی مفادات حملوں کی زد میں ہوں گے۔ ایرانی آرمی چیف بولے، آج کا ایران پہلے کے مقابلے میں زیادہ مضبوط ہے، ہم نے خود کو مستقبل کے خطرات کے لیے تیار کر لیا۔ سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل کے سیکریٹری علی لاریجانی نے ٹرمپ اور نیتن یاہو کو ایرانی عوام کا قاتل قرار دے دیا۔ قطری وزیر اعظم کو ٹیلی فون میں صورتحال پر تبادلہ خیال، قطر کا ایران میں کشیدگی میں کمی کے لیے کوششوں کی حمایت کا اعلان۔ حملے سے پہلے واشنگٹن کا تہران پر معاشی وار، نئی پابندیاں لگا دیں۔ ایران کے ساتھ تجارت کرنے والے ممالک پر 25% اضافی ٹیرف عائد۔ چین، بھارت اور ترکیہ سب سے زیادہ متاثر ہونے کا امکان، اپنے جائز حقوق کا تحفظ یقینی بنائیں گے۔ چین کا رد عمل، روس نے اقدام بلیک میلنگ قرار دے دیا۔ فرانس اور آسٹریلیا کی بھی اپنے شہریوں کو ایران چھوڑنے کی ہدایت۔ قومی بیانیے پر ہم آہنگی، ریاست دشمن سوچ کے خلاف مشترکہ محاذ۔ ڈی جی آئی ایس پی آر سے قومی پیغام امن کمیٹی کی ملاقات، افواج پاکستان سے غیر متزلزل یکجہتی کا اظہار، مکمل تعاون کی یقین دہانی، فتنہ الخوارج اور افغان طالبان کی مذمت، نفرت انگیزی اور فرقہ واریت کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی اپنانے پر اتفاق، واضح کیا دہشت گردی کا کوئی جواز نہیں۔ ترجمان پاک فوج نے قومی سلامتی کے امور میں یکسوئی اور بیانیے پر اتفاق رائے کو وقت کی ضرورت قرار دے دیا۔ پی ٹی آئی نے ٹی ٹی پی کو دہشت گرد تسلیم کر لیا۔ بریسٹر گوہر کا کالعدم تنظیم کے خلاف نیشنل ایکشن پلان کے تحت کارروائی پر زور۔ اڈیالہ جیل کے باہر گفتگو میں تحریک انصاف کے چیئرمین نے کہا، دہشت گردی پر سیاست نہیں ہونی چاہیے۔ دہشت گرد پاکستان کے سب سے بڑے دشمن، ان کا جڑ سے خاتمہ کرنا ہوگا۔ کلات میں سیکیورٹی فورسز کا انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن، بھارتی حمایت یافتہ 4 خوارج مارے گئے۔ ہلاک ہونے والے دہشت گردوں سے اسلحہ اور گولہ بارود برآمد۔ آئی ایس پی آر کے مطابق انجام کو پہنچنے والے امن دشمن کئی کارروائیوں میں ملوث تھے۔ بنو میں دہشت گردوں کی فائرنگ، امن کمیٹی کے 4 افراد جاں بحق۔ پولیس کا ملزمان کی تلاش کے لیے سرچ آپریشن۔ میدانی علاقوں میں شدید دھند، دھوئیں کے بادلوں نے ہر چیز چھپا لی۔ کئی مقامات پر حد نگاہ نہ ہونے کے برابر۔ موٹر وے کے مختلف سیکشنز ٹریفک کے لیے بند۔ حکام کی شہریوں کو غیر ضروری سفر سے گریز کی ہدایت۔ ٹرینوں اور پروازوں کا شیڈول بھی بری طرح متاثر۔ متعدد کی روانگی منسوخ، مسافروں کو پریشانی کا سامنا۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں صلح ہو گئی۔ صدارتی آرڈیننس پر تنازع غلط فہمی کا نتیجہ تھا۔ حقیقت کا علم ہوا تو وزیر اعظم کی ہدایت پر پرنٹنگ رکوا دی۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا موقف، بتایا 8 کے قریب بل ایوان صدر گئے۔ ای فائل سے پتہ چلا تمام منظور ہو گئے۔ سینٹ اور قومی اسمبلی میں اصل فائل سے حقیقت سامنے آئی۔ وزیر قانون کی سب کو مل بیٹھنے کی دعوت۔